काफ़ी मेरे दोस्तों ने यकीन करें लाखों के हिसाब से हमारे गांव के लोगों ने ना उसमें इन्वेस्ट किया हुआ था। माशाल्लाह माशाल्लाह मेरे गांव के नज़ारे आपको लगने हैं सारे ही प्यारे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नए ताज़ा व्लॉग में मोहम्मद सफदर आपकी खिदमत में हाज़िर है। उम्मीद करता हूँ मेरे देखने वाले जहाँ भी होंगे खैर ऑफियत से होंगे और अल्लाह पाक से दुआ है मेरे तमाम दोस्तों को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखे। तो जनाब गड्डियाँ हो चुकी हैं हमारी रेडी, अभी निकलने लगे हैं काम पे। सबसे पहला होता है दीदार मौलवी साहब का। हाँ मौलवी की वाशरूम तो नहीं बड़े हो या हाँ मौलवी, हाँ मौलवी क्या है, मुझे लग रहा है जनाब मौलवी साहब जो है ना ये वाशरूम में घुसे हुए हैं। निकलते हैं इनसे मुलाकात करते हैं। आज भी होगी कुछ शहर की हल्की फुल्की मसरूफियात और कोशिश करेंगे एंड पे कोई दोस्तों के साथ चंगा सा प्यारा सा मैसेज भी शेयर करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी गुजारिश, जो दोस्त चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। तो मौलवी साहब अभी निकल रहे हैं जनाब वाशरूम में। मुझे लग रहा है रोज़ा रख के वो जनाब सोते हैं, नमाज मूज पढ़ के फिर जनाब उठते हैं इस टाइम पे। सूरज अभी ये देखें निकल रहा है। तो स्कूल ड्यूटी है, बड़ी सख्त ड्यूटी है, जाने लगे हैं काम पे। रहना भी आपने हमारे साथ। मैं पहले अपनी गड्डी को मौलवी के निकलने तक स्टार्ट कर लूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सफाई वगैरह मैंने भाई जी पहले कर ली थी। सफाई भी निक ईमान है, कोई भी चीज़ है उसकी सफाई रखें। बिस्मिल्लाह। मौलवी ना दीदार बेमाही, मौलवी साहब का दीदार हो चुका जनाब। मौलवी साहब कैसे हैं? शुक्र अल्लाह का जनाब। मौलवी साहब NFT का प्रोग्राम बढ़ गया है तो अब यूट्यूब की तरफ तवज्जो दें। आपने डॉलर बड़े कमा लिए हैं NFT से, तो यूट्यूब की तरफ आपने ध्यान कम कर दिया था। अब उधर ध्यान दें ज़रा, समझें। जल्दी से आएँ, आज कोई प्यारी प्यारी वीडियो भी बनानी है और अब्बा जी का ख़त्म भी है बरसी, वो देग वगैरह भी बनानी है। सामान आपने ले कर आना है। मैं निकल रहा हूँ, मुझे हो रही है लेट। तो NFT के बारे में कुछ कहेंगे? NFT है ना उन लॉक आउट कर छोड़ो। लाख पे जेड रुपये लाया है खामेर खसमन बिल्कुल। कोई भी कारोबार है रिस्क पे होता है, या चलता है तो या बढ़ता है। बढ़ गया, ये बढ़ गया है। नाजरीन हम पहुंच चुके हैं सरगोदा और ये हैं सरगोदा के नज़ारे। खाली सड़कें ने सारियां और नींद आती नहीं फिक्रमंदों को। हम तो वो दीवाने हैं जो कांटों पे भी सो जाते हैं। ये देखें जनाब डॉगी कितने आराम से सो रहा है। ज़िंदगी तो भाई जानवरों दी है, साड़ी केड़ी ज़िंदगी है। तो जनाब आज मेरा यकीन करें बहुत बड़ा नुकसान हो गया। मैं आपको क्या बताऊं, बता भी नहीं सकता कि मैंने इंटरनेट के ऊपर भरोसा करके तो बड़ा नुकसान कर दिया। मैं पैदा ना ओ रही तो ना गो रही, बंदा टूटा रही दाल भी ना दाल भी ना। अच्छा ये कहावतें होती हैं जो बुजुर्ग सुनाया करते थे, लेकिन आजकल इन पे अमल कोई नहीं करता। जो बुजुर्ग बातें कर गए ना वो हैं हकीकत ही। तो मैं जनाब नेट के ऊपर काम करता था कि जिससे मुझे कुछ ना कुछ प्रॉफिट आ जाती थी, तो वो हो चुका है जनाब मेरा बंद। इस वजह से बड़ा परेशान हूँ। तकरीबन 70,000 रुपया मेरा डूब चुका है। फिर भी हमने जनाब टेंशन ज़रा नहीं लेनी, इस वजह से कि कोई भी बिज़नेस कोई भी कारोबार आप करते हैं वो रिस्क की बुनियाद पे करते हैं। तो उसमें घाटा या मुनाफा ये होता रहता है। तो फिर हम टेंशन ले लें, परेशानी में मुब्तला हो जाएं तो फिर अपना ही नुकसान है। तो जो होना था वो हो चुका। अभी बैठे हुए जनाब स्कूलों के बच्चे लेंगे, जो हमारा काम है वो उतारते हैं। टाइम उनका भी कुछ रहता है, उतार कर फिर आपको मिलते हैं। रहना भी आपने मेरे साथ है। मौलवी साहब ने जो बात मेरे साथ करनी थी वो ली है कर। हूँ नेट ते इतबार का ना करे जोड़ दे छुड़ा यार, आज वीडियो पता लग बन जुट गई। मैं अब छोड़ जा, आज तो एक छोड़ सकती है वे निशान, ये छुड़ा सकता है। अगली जाम गई ना। हां ये छुड़ा सकता है, बंदा है बला है ये छुड़ा सकता है। मैं आप छाड़ देती है तो आप मुंह तो निकल गया है। जनाब नाज़रीन ये स्कूल है, स्कूल के पास हम आ चुके हैं। अभी टाइम थोड़ा सा रहता है बच्चों का, उनको लेते हैं, उसके बाद फिर आपको मिलते हैं। मौलवी साहब जो है ना क्यों बाँ फट नहीं। मैं तो फटी तक के खून। अच्छा इस बंदे की सेहत देखें और इस भाई की सेहत देखें। इस भाई के होश उड़ गए हैं। खून जाव के 2 दिन दर्द रहेगी नु। हां दर्द तन 2 दिन हां भावे ना मौलवी भावे एक तेरे गल करनी है गल। हां मैंने ये दसो असा जो रक्षा ड्राइवर हां, भाई भी बैठा है। सब तो जेडी सारी दी तो अजीब गल लगदी है, किराया तय करन लग गया, वो केड़ी होंदी? सब तो मैंने 25 साल हो गए रक्षा चलांदे। हां 25 साल तो बल्कि उत्ते हो गए।
ਅਸੀਂ ਹਰ ਮਨੇ ਗਏ ਆ ਬਸ ਜਿਹੜੀ ਸਵਾਰੀ ਹੈ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਕਿਰਾਇਆ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀ ਇੱਧਰ ਦੀ 2 ਲੱਖ ਲਾ ਕੇ ਆਈ ਖਲੋਤੀ ਹੈ ਨਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਅਕਸਰ ਸਰ ਕੇ ਇੰਨੇ ਛੋੜਾ ਹੋਤਾ ਹੈ انجے چھوڑ ਇੰਨੇ ਛੋੜਾ ਇੱਧਰ 2 ਲੱਖ ਲਾ ਅਸੀਂ ਸਰ ਕਿਰਾਇਆ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀ ہاں یہ فطرت بن گئی یار سواری زیادہ لے لے سن ہاں کرایہ اکثر 100 روپیہ گھٹ کر دا دی رولا ہوندا یار 100 تے دور دا 1000 روپیہ دی ایک گھر کا باوے 2 ਲੱਖ ਲਾਈ گل بعد ہی قسم ویسے ہے صحیح گل ہے اوے حقیقت ہے حقیقت یہ سواری دی بھاجن فطرت ہے میں بھی آخیا میں نہ کول میں کہ دھیان کری تیرا ہاتھ ہی نہ لگ گئی اللہ بھائی ہاتھ ہی اوتے نہ پڑ بنگی ہاتھ نہ لگ گیا اچھا جناب یہ ہے زندگی رکشے والوں کی جناب ناظرین میں پہنچ چکا ہوں گھر اور راجا صاحب کتنے گئے ہو مولوی اونج بھی ڈلا ہے جس لے گل کیڑی آئی صاحب مولوی کو گلاں جتنی مرضی کرا لو ہاں بھائی صاحب ہو مولوی نو کوئی جڑی نے تبلیغ دیو وہ کام دے وچ کوئی پھرتی وکھائی کر ہاں وہ پیدا نہ بوڑھا بندہ یار نہ مولوی بولی میرے بیلی ہے بچپن پر مکی نے بڑی کیا میں ہاں ہون نہیں لگدا انسان ہوندا کوئی ہون تہاڈی مت چ نہیں آندا نہیں ٹھیک ہے یہ مالی صاحب میرے اگے چڑھ گیا مکل دی گل ہو گئی وہ اگلا دیر نہ دے تو نہیں آئی صاحب یہ ہوں کتنا ٹائم لگنے افطاری کا ٹائم وے پہ رہ گیا نہیں 10-15 منٹ ہی رہ گئے ہاں جی ٹر گئے یار محبتاں والے تے لے گئے نال ہاسے یقین کرے جب والدین دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں نا تو اس وقت پتہ چلتا ہے کہ والدین کی کتنی اہمیت ہوتی ہے کتنی تکلیف ہوتی ہے کتنی ان کی کمی محسوس ہوتی ہے ہمارے والد صاحب کو جناب دنیا سے رخصت ہوئے تقریباً 5 سال ہو چکے ہیں آج ان کی 5ویں برسی ہے اور 26 رمضان المبارک کو ہمارے والد صاحب دنیا سے رخصت ہوئے 27 کی رات ان کو قبر میں آئی تھی تو ان کی برسی ہے ان کے لیے ہم جناب دعا کرواتے ہیں دیگ ہم نے بنانی ہے وہ ہم محلے میں تقسیم کر دیں گے پھر اس کے بعد ہوگی افطاری کا ٹائم افطاری کریں گے رات کو ہم نے جناب ایک بنانی ہے فنی ویڈیو بہت ہی پیاری ہمارے علاقے میں ایک جناب NFT جو ہے نا ٹریزر NFT ایک ایپ چلتی رہی ہے کافی عرصہ لوگوں نے کافی روپیہ اس سے چھاپا ہے اب آ کر جناب اس کا سسٹم جو ہے نا وہ ہو گیا ہے سست کچھ افواہیں آ رہی ہیں وہ بند ہو رہی ہے کچھ آ رہی ہیں کہ یہ چلے گی تو ابھی جناب کچھ کہہ نہیں سکتے ہیں تو یہ کاروبار جو ایپ کے کاروبار ہوتے ہیں جو ویسے اگر آپ کوئی کاروبار کرتے ہیں تو یہ رسکی کاروبار ہوتے ہیں ان میں نقصان اور فائدہ ہوتا رہتا ہے تو ان میں زیادہ آپ نے ٹینشن بھی نہیں لینی ہے کافی میرے دوستوں نے یقین کریں لاکھوں کے حساب سے ہمارے گاؤں کے لوگوں نے نا اس میں انویسٹ کیا ہوا تھا تو اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے سب کی مشکلیں آسان فرمائے آمین ثم آمین سویر تو شام ہو گئی NFT کدے گئی ہے کدے نہیں گئی وقت جب دا پیا بندہ یہ صبح ہی لگ گیا تو اس ٹائم ہی صوفی تھا ہی کھلوتا ہے حالت ہے صوفی تھا ہی پھردا ودا اینو کی ٹٹیاں لگیاں ودیاں بلا یہ کول تو بلا پوچھا میں پھردا ودا حالت ہے تھا ہی پھردا ودا خیر تے ہے تن یار تن کے دساں میں NFT جناب دسیں بولیں کہ کھڑکاندے پہ دفعہ جو پرند ہوگی کب آز او سونا اپنے ایک دن عیدوں بعد تو اتنے جو پھردا ودا میں کہ سیں جی صبح بخیر نئی صبح میں آ گئے ہیں اور چھا گئے ہیں تو اللہ تعالیٰ جو دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں سب کی بخشش فرمائے بالخصوص ہمارے والد صاحب کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور جب والدین دنیا سے گزر جائے نا جناب یقین کریں اس وقت پتہ چلتا ہے کہ بندہ بالکل تنہا ہے اس کا کوئی آگے پیچھے نہیں ہے تو یہ احساس اس وقت ہوتا ہے جب وہ چلے جاتے ہیں ان کی زندگی میں کوشش کیا کریں والدین کی خدمت کیا کریں اگر آج آپ نے والدین کی آپ خدمت کریں گے ان کا خیال رکھیں گے تبھی آپ کے بچے کل کو آپ کا خیال رکھیں گے یہ میرا ولاگ جو شوٹ ہوا ہے نا جناب یہ ہوا ہے 26 رمضان المبارک کو اپلوڈ تھوڑا لیٹ ہوتا ہے آپ کو پتہ ہے ویسے بھی میری 2-3 دن کے بعد ویڈیو آتی ہے تو 26 رمضان المبارک کو میرے والد صاحب دنیا سے رخصت ہوئے تھے اور 27 کی رات ان کو قبر میں آئی تھی تو آج کے ولاگ کا کرتے ہیں جناب یہیں پہ اختتام امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو بھی اچھی لگی ہوگی اگر اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا ویڈیو کو لائک کیجیے گا ملتے ہیں کسی نیکسٹ ولاگ میں تب تک کے لیے اللہ حافظ